भारत के अंदर से आज के बाद कोई भी आदमी गुलाम हैदर को सपोर्ट नहीं करेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद शहरियार अली नकवी, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। दोस्तों, गुलाम हैदर के जो वकील सो कॉल्ड वकील थे, मैं सारा मलबा गुलाम हैदर के ऊपर डाल के कहा कि अब ना तो मैं ये केस करूँगा और ना ही किसी को ये केस लड़ने दूंगा। मैंने अजहर बंदी को साफ लिखा, ठीक है, ये कहा है, क्योंकि गुलाम हैदर या साजिद वगैरह ये वायरल और वो वीडियो मतलब पुराना मुर्दा उगाड़ के अब इनको ख्याल आया सारा मलबा। मैंने आपको याद होगा ये जब लास्ट वीडियो बनाई थी, मैंने यही कहा था कि हैदर की इस हरकत के बाद जो वकील साहब ये बात करेंगे वो तुमने ये कर दिया। मेरी बात याद आई भाई? हम जो है ना मुर्दे को सूंघ के बता देते कि किस गम में खा है, ठीक है। हालांकि कहावत कुछ और है, लेकिन यहाँ पर क्योंकि माएँ बहनें देख रही होती हैं इसलिए बड़ा शराफत से बात कर रहा हूँ। अब हुआ क्या है, बच्चों के लिए कोई जंग नहीं लड़ रहा है, कोई भी बच्चों के लिए बात नहीं कर रहा था। हम में से कोई भी बच्चों में इंटरेस्टेड नहीं था। मेरा ख्याल में जबानी तो यही था, लेकिन अंदर खाने सबका ही था मेरा यूट्यूब चैनल चल जाए और या तो सीमा को गाली देनी है या गुलाम हैदर को गाली देनी है, या सीमा की तारीफें करनी है या हैदर की तारीफें करनी है। हम सब यही कर रहे थे। इस केस को छोड़े हुए तकरीबन मेरे ख्याल में 4-5 महीने या इससे ज्यादा हो गए। आखिरी बात जो थी वो यहीं पर एंड हुई थी कि भाई ये सब धोखेबाजी हुई है और हैदर साहब के अरेस्ट किए जाते। लेकिन मसला क्या है, आप सॉरी टू से अक्सर लोगों को मेरी बात बुरी लगेगी, क्योंकि मैंने जो हमारे जो इंडियन भाई बहन है जितने भी हैं या जितने भी लोगों से बात हुई, सबसे मैंने यही चीज़ देखी कि हमेशा जो है वो ज़्यादातर उनका दारोमदार होता है झूठ के ऊपर। चाहे कोई एक वो चमकीला गुलगुला आ जाए, चाहे कोई नाचने वाली खवातीन आ जाए, चाहे जो है वो एक दूसरे को माँ बहन की गाली देने वाले, चंद लोगों के अलावा की बात कर रहा हूँ मैं, बाकी जितने भी आज तक टकराए हैं, क्योंकि शरीफ लोगों ने जो आवाज़ उठाई वो बेचारी खवातीन जो है वो आज तक आवाज़ उठा रही है। कुछ मर्द, एक दो मर्द भी हैं उनमें से, ज़्यादातर जो खवातीन हैं उनकी सबकी इज्जत की रेड लग गई, हमारी रेड लग गई, शाहिद भाई की लग गई, ठीक है। और साथ में और भी जो लोग थे, हर एक को लूटा खसूटा भी और पता नहीं क्या कुछ किया गया बुला से, लेकिन वो इतना मैटर नहीं करता। एंड में बस ये मैटर क्या हुआ खराब, वो अय्याशी एक फहाशी वाली वीडियो जिसके ऊपर मुझे गुस्सा था कि अपनी नहीं तो हमारी इज्जत का तो ख्याल करता, लेकिन वो भी नहीं, बच्चों के लिए तो बात करनी चाहिए थी ना। आज तक चार्जशीट नजर आई, ना आज तक कोई केस फाइल हुआ जिसका आज तक कोई, ना तो उनके बकौल इंटरनेट में मौजूद है लेकिन कुछ भी हुआ। लेकिन मसला है कि मैं बात करता हूँ तो मेरे तो बुराइयां होती हैं, मेरे बारे में जो अल्फाज कहे उसका मैं जवाब बहुत अच्छे तरीके से देता हूँ और उसका जवाब सबको पता भी है, ठीक है। मसला ये है कि अगर हम उस नहज पर आ जाएं, ये कोई मुंह दिखाने के काबिल कोई नहीं रहेगा, ठीक है। लेकिन मसला क्या है, पॉइंट के ऊपर आते हैं। ये केस सिरे से फाइल ही नहीं हुआ कभी भी। बच्चों के बारे में आज तक कोई ऑर्डर्स ना थे, ना है और ना कभी होंगे। सेकंड चीज ये धमकी दी गई है कि हम इस केस को किसी को लेने नहीं देंगे। तो कुछ यहाँ पर जरा मेरा आपसे सवाल है मौदबाना कि आप ये बताइए कि आपके पास इतनी पावर है कि ये केस आप किसी को लड़ने नहीं देंगे, इसका मतलब है ये केस आप लड़ सकते थे और आपने लड़ा नहीं। कोई चीज इसमें आज तक अलावा, जैसे हमारे भारत की माएँ बहनें कहती हैं कि फर्जी वाड़ा वो बचा के रखा कि मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, हम तो ये कर देंगे, हम तो वो कर देंगे। एपी सिंह जीत गया आज, सीमा हैदर जीत गई आज, ठीक है, सचिन जीत गया, बच्चे हार गए, गुलाम हैदर जीत गया, बच्चे हार गए। 3 मासूम बच्चे जो थे वो हार गए, 3 बेटियां और 1 बेटा, और 4 बच्चे, उनकी जिंदगी में भी बर्बाद। लेकिन क्या रहा यहाँ पर, गुलाम हैदर ने कदे गुलाम हैदर ने कर दिया और अंसार बर्नी को ऐसा लेटर लिख दिया गया, ठीक। इसके पीछे कह के पता नहीं कोई मसले थे कि लोगों को ये दिखाऊंगा, लेकिन बैक से मैंने सारा सेटअप कर लिया। अब कोई किसी के झांसे में नहीं आएगा, ठीक है। अब देखते हैं अंसार बर्नी साहब इसमें क्या रिएक्शन देते हैं। मैं तो एक आम सा यूट्यूबर हूँ ना, मैं तो बहुत पहले भी कहा था कि मुझे कोई देखना पसंद नहीं करता हूँ, लेकिन मेरी बात की भी इतनी अहमियत है कि आज तक मेरी हर बात को जो वो माने रखे जाते हैं। जो मैंने आज तक प्रेडिक्शंस की बातें की सारी भी कंप्लीट सच्ची साबित हुई। मैंने जो उस वक्त बातें की थी, मुझे कोई बकौल लोगों के देखना पसंद नहीं करता,
لیکن میری ہر بات کا جواب بھی لوگوں کو دینا تھا، مجھے کاپی بھی کرنا تھا بہت اچھی طرح، اب بھی کریں گے۔ اب آپ بتائیے یہاں پر کہ اس نہج پہ آ کے، نہج کیا کچھ بھی نہیں ہے، کچھ تھا ہی نہیں، کچھ کیا ہوتا تو پھر ہوتا نا۔ مسئلہ کیا ہے، لوگ کہہ رہے ہیں کہ یوگی مودی جو ہے وہ سیما کو سپورٹ کر رہے ہیں، وہ شروع سے کر رہے ہیں سپورٹ۔ پاکستان کو جس چیز سے تکلیف ہوتی ہے، جس چیز سے پاکستان کے ایک معصوم سے کیڑے کو بھی تکلیف ہوگی نا، بھارت اس سے نجائز فائدہ اٹھا کے اس کو تکلیف اذیت دے گا، ٹھیک ہے۔ مجھے نہیں پتا حیدر کے اس حرکت کے بعد کیسے، حالانکہ کوئی فرق نہیں پڑا ہے، بچوں کی معصومیت جو ہے وہ غلام حیدر کی اس ضلالت بھری ویڈیو سے کوئی اس کا لینا دینا نہیں تھا۔ جو سنسیئر ہوتا وہ بچوں کو وہ کسی بھی طریقے سے واپس لانے کی کرتا، لیکن نہ بچوں کی کبھی ویڈیو پہ بات کرائی گئی، نہ بچوں کی فون کال پہ بات کرائی گئی، نہ وکیل صاحب خود کبھی بھی پہنچے وہاں پر، نہ ہی جو ہے وہ بچوں کے بارے میں کبھی کوئی انٹرویو لیا گیا، نہ بچوں کا کبھی جو ہے وہ ایم ایل او کیا گیا، کیونکہ ہم نے کیا کچھ نہیں دیکھا، ٹھیک ہے۔ لیکن برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں کو۔ مجھے ایک لطیفہ یاد آیا جو میں نے شاید پہلے کبھی بھی سنایا ہوگا چپ چپا کے، وہ لطیفہ مجھے بڑی زور سے یاد آ رہا ہے کہ ایک بادشاہ جو ہے نا، وہ اپنی، کیا چھوڑیں، گندی بات ہو جائے گی، مسئلہ وہی ہے، وہی لطیفہ آج بھی بیٹھتا ہے، کوا چلا ہنس کی چال اپنی چال بھی بھول گیا۔ بعض لوگ دعوے بڑے بڑے کرتے ہیں لیکن بھول جاتے ہیں کہ حقیقت کیا ہے۔ میں نے الحمدللہ کبھی کوئی دعویٰ نہیں کیا، میں نے ہمیشہ پریڈکشنز کی، اور میں نے ماحول دونوں کنٹریز کا جو ہے وہ دیکھ کے، دونوں کنٹری کے سیاسی جو ماحول ہے اس کو دیکھ کے میں نے ہمیشہ بات کی، اور وہی بات ہمیشہ سچی ہوئی۔ جس کو لوگوں نے بڑا کاپی کیا کہ میں یہ کہتا ہوں اور میں یہ کہتی ہوں، میرا یہ کہنا ہے، میرا یہ کہنا ہے، چلتا رہا، ٹھیک ہے۔ مجھے اس سے کوئی وہ نہیں، مجھے بس خوشی اس بات کی ہوتی تھی کہ میری بات لوگوں تک پہنچ رہی ہے۔ آج بھی آپ دیکھ لیں، میں یہاں پر بھارت کی عوام کو کبھی کچھ نہیں بولوں گا، نہ پاکستان کے بارے میں، بس اتنا ضرور بولوں گا کہ جھوٹے دعوے کرنے والے جو ہے نا، ہمیشہ ان کا منہ ہوتا ہے کالا، ٹھیک ہے۔ یہاں پر ان کیس اب جس طریقے سے انصار بڑی صاحب کو کہا گیا ہے کہ میں دھمکی دی ہے کہ میں یہ کیس کسی کو لڑنے نہیں دوں گا، اس کا مطلب آپ کی انصار بڑی سے کوئی انبن تھی، کوئی بیر تھا؟ یا تو یہ لگ رہا ہے آپ کو انصار بڑی سے کوئی بیر تھا؟ دیٹس مین ڈونٹ ایون ٹرائی ٹو کم ٹو پاکستان۔ اور اگر انصار بڑی بھی ایسے بھی جواب دیتے ہیں کہ اب آپ کے پاکستان میں انٹری ہماری وجہ سے ہوتی تھی، اب آپ کی پاکستان میں انٹری بند ہے، ویسے تو ہے ہی، نہ ہم جا سکتے ہیں نہ وہ آ سکتے ہیں، لیکن اب ایسا کوئی تگڑا جواب ملنا چاہیے۔ لیکن انصار بٹی صاحب ایک پڑھے لکھے آدمی ہیں، ظاہر ہے ایک دنیا کے ہیرو ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک سچے شعر میں اور کاغذ کے شعر میں فرق دیکھ لیا ہے دنیا نے۔ اب میں کیا بولوں، اس سے زیادہ کچھ بولوں؟ انصار بٹی وہ جو کام کرنے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ یہ کام ہو گیا ہے۔ ایک کچھ وہ لوگ تھے جنہوں نے کیا بھی کچھ نہیں، کھایا پیا کچھ نہیں، گلاس توڑا 12، آج 12 نے ہو گیا، ابھی شاید کل ہوا ہوگا یا آج ہوا ہوگا، مجھے نہیں پتا، میرے پاس ہی کلپ ہے کہ غلام حیدر کو اب کوئی بھارتی سپورٹ نہیں کرے گا۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ غلام حیدر کو نہ سپورٹ کریں۔ بچوں کے لیے لڑائی ہو رہی تھی نا، کہاں ہیں بچے؟ کسی نے دیکھا؟ کسی نے بچوں سے جا کے پوچھا؟ بچے روتے ہیں، بچوں کے ساتھ یہ ہوتا ہے، مار پیٹی ہوتی ہے، مارا پیٹی ہوتی ہے، یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے، بچے بھارت نہیں ہیں۔ سیما نے ایک ڈرامہ کر کے ایک نندا کا کر وہ لے آئی، اب ایک اصلی والا آ رہا ہے، سننے میں آیا ہے، تو یہ چیز اب اس میں کہیں کہ نہیں گورنمنٹ بھی جو وہ نہیں بھیجنا چاہ رہی، گورنمنٹ تو آپ کی بھیجنا ہی نہیں چاہ رہی تھی، اتنا سینس ہوتا، اتنی حس ہوتی، سوری ٹو سے آپ کی گورنمنٹ کب کی پاکستان بھیج چکی ہوتی بچوں کو، سیما کو رکھ لیتی پتی بنا کے، لیکن آپ نے جھوٹ بولا ہماری گورنمنٹ تو یہ، ہماری گورنمنٹ تو دیکھ لو تمہاری گورنمنٹ، یعنی کہ آپ سے ہوا کچھ بھی نہیں، آپ نے اپنی گورنمنٹ کو بھی ہمارے آگے جو ہے وہ جھکا دیا، اور آپ سوچو کہ ہم لوگ جو ہے وہ شرمندہ ہوں گے، ہماری تذلیل ہوئی، تذلیل ہماری آپ سے نہیں ہوئی، ہماری تو حیدر نے کی ہے، لیکن آپ کچھ نہیں کر سکے، کیوں؟ کیونکہ آپ نے جھوٹ بول کے اپنی کنٹری کا سر جھکا دیا، سوری ٹو سے دس از دا bitter truth and this is the reality۔ بچوں کا کبھی کوئی کیس فائل ہوا ہی نہیں تھا، اور آج سے اس سے جان چھڑا لی گئی۔ عجب تیری قدرت، عجب تیرے کھیل، چچوندر کے سر پہ چمیلی کا تیل۔ بارہ کیپ واچنگ،
माय यूट्यूब चैनल। अल्लाह हाफिज़।